बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। 21 जनवरी है, तारीख़ पलट चुकी है और बुध के दिन का आगाज़ हुआ चाहता है। रात के इस पहर आपसे बात करने का मकसद ये है कि कुछ अफसोसनाक ख़बरें मौसूल हो रही हैं बन्नू से। ये आपके सामने रखना है। एक झड़प हुई है पेशावर रोड पर, बन्नू पेशावर रोड पर नाका लगाया गया मुसल्लह अफराद की तरफ से, मिलिटेंट्स की तरफ से, और मकामी अमन कमेटी और फिर बाद में पुलिस आई, उनकी झड़प हुई है मिलिटेंट्स के साथ। इसमें जानी नुकसान हुआ है और डेर इस्माइल खान में सिक्योरिटी पोस्ट के ऊपर हमला किया गया है। इसकी तफसील कुरम जो ज़िला है, जनूबी ज़िला है, कबायली ज़िला है खैबर पख्तूनख्वा का, यहाँ पर जो झड़प हुई है पाक अफ़गान सरहदी मकाम के ऊपर, इसकी तफसील भी और वज़ीरिस्तान से भी कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें हैं। एक तो बन्नू के हवाले से हर दूसरे तीसरे दिन अफसोसनाक ख़बरों की एक सीरीज़ है, पूरा सिलसिला है जो वक्तन फ़वक्तन हम आपके सामने रखते हैं। पुलों का उड़ाया जाना, निजी जो तामीराती सामान है ठेकेदारों का या कंस्ट्रक्शन कंपनियों का, उनका नज़र आतिश किया जाना और फिर अगवा की वारदातें, ये मुसलसल वो चीज़ें हैं कि जो बन्नू रीजन से रिपोर्ट हो रही हैं। टारगेट किलिंग के वाक़यात में भी बेतहाशा इजाफ़ा हुआ है, चाहे वो लकी मरवत हो, वो बन्नू का ज़िला हो, वज़ीरिस्तान का इलाका हो, या फिर आप डेर इस्माइल खान डिवीज़न की ख़बरें आप देखें तो टांग ज़िले से और जनूबी वज़ीरिस्तान से भी इसी तरह की ख़बरें मौसूल होती हैं। जो ताज़ा तरीन एक वाक़या हुआ है वो अमन कमेटी और जो मिलिटेंट्स हैं, इनके माबैन फायरिंग का वाक़या हुआ है। बन्नू का थाना टाउन का इलाका है बिज़न खेल, ये मेन बन्नू पेशावर रोड है। इंतहाई मसरूफ़ शाहराह होती है, दिन को यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होती है। ज़ाहिर है कि शाम के बाद फिर यहाँ पे ट्रैफिक जो है ना होने के बराबर होती है। लोगों की आमद रफ्त इन इलाकों में, जितने भी मैंने नाम बताए हैं आपको, यहाँ पे लोगों की नक़ल व हमल, लोगों की आमद रफ्त, बाहर उनका निकलना, ये बहुत हद तक महदूद हो जाता है। तो यहाँ पर बताया गया है कि मुसल्लह अफराद ने नाका लगाया था। किस मकसद के लिए लगाया गया था? ज़ाहिर है कि जब ये नाका लगाते हैं कुछ मिनटों के लिए और फिर ये वीडियो बनाते हैं, तस्वीर बनाते हैं और ये जो है वो तासुर देने की कोशिश करते हैं कि इस इलाके पर उनका कंट्रोल है। तो ये यहाँ पर इस नाका के ऊपर या नाकाबंदी के ऊपर अमन कमेटी के जो अरकान हैं, उन्होंने दावा बोला और शदीद फायरिंग का तबादला हुआ, जिसके नतीजे में बिज़न खेल अमन कमेटी का रुकन जो पुलिस एहलकार भी है, इसके हवाले से बताया गया है कि ये शहीद हो गया। बाद में जब ये फायरिंग का सिलसिला तेज़ हुआ तो मकामी पुलिस की मज़ीद नफरी भी इस इलाके में पहुंची, बख्तरबंद गाड़ियाँ भी पहुंची और यहाँ से मिलिटेंट्स जो हैं ये फ़रार हो गए। ये भी बताया गया है कि जो मिलिटेंट्स थे उनका भी जानी नुकसान हुआ है, लेकिन रात के अंधेरे में इब्तिदाई जो मालूमात हैं उनकी तादाद के बारे में नहीं बताया जा सका। ये वाक़या और फिर इसी इलाके से कुछ ही किलोमीटर के फासले पर तहसील डुमेल का जो लिंक रोड है, यानी जो इंडस हाईवे से बन्नू को शहर को मिलाता है लिंक रोड, यहाँ पर कुछ दिन बल्कि 2 दिन पहले यहाँ पे नाका लगाया गया था इसी तरह मुसल्लह अफराद की तरफ से, और 4 अफराद को गाड़ियों से उतार कर अगवा करके ले जाया गया। इनमें जो बताया गया है, मग़वियों के जो नाम बताए गए हैं वो किफ़ायतुल्लाह, आसिम, रऊफ़ और आसिफ़, ये जो हैं ये 2 दिन पहले का वाक़या है। और ये मग़वी अफराद जो हैं ये सरकारी मुलाजमीन हैं। इनमें से इन 4 अफराद में से 3 को रिहा किया गया और मोहम्मद आरिफ नाम का जो मग़वी है, ये इसके बारे में बताया गया था कि ये ताहाल अगवाकारों की तहवील में है और ये सूरत हाल ज़ाहिर है कि तशवीशनाक सूरत हाल है। बन्नू के हवाले से अगर बात की जाए तो कुछ दिन पहले चौकी फ़तह खेल पर हमला किया गया था, ये पसपा हो गया था, इसमें जानी नुकसान नहीं हुआ। मीरियान पुलिस स्टेशन के ऊपर लगातार 2 दिन तक बड़े शदीद हमले किए गए। इन हमलों में क्वाडकाप्टर्स का भी इस्तेमाल और रॉकेट्स का जो है वो इस्तेमाल किया जाता है
اور ظاہر ہے کہ جب راکٹس کا استعمال کیے جاتے ہیں تو پھر دھماکے بھی کیے جاتے ہیں اور وہ سنے بھی جاتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ جب اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو لوگوں میں خاصا خوف و ہراس بھی پھیلتا ہے۔ بنو کینٹ، آپ کو پتہ ہے بنو میران شاہ روڈ کے اوپر ہی بنو کینٹ ہے، اور یہاں پر دو حالیہ دنوں میں ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ بنو کینٹ کے اوپر راکٹ فائر کیے گئے ہیں۔ پہلا جب کچھ ہفتے پہلے ایک راکٹ فائر کیا گیا تھا، وہ بھی ڈیفنس کالونی یا سی ایم ایچ بنو کے آس پاس ایک خالی پلاٹ کے اوپر گرا تھا، اس میں جانی نقصان نہیں ہوا تھا۔ یہ جو کچھ روز پہلے ایک راکٹ اٹیک ہوا تھا جس کا ایک بہت زوردار دھماکہ سنا گیا تھا، اس میں ایک شخص جو مزدور تھا، جو کسی زیر تعمیر مکان میں کام کر رہا تھا، وہ معمولی زخمی ہوا تھا۔ تو یہ صورتحال ظاہر ہے کہ بنو ریجن کی ہے، بنو ضلع کی ہے۔ شمالی وزیرستان سے ایک خبر ہے کہ مسلح افراد نے تحصیل شیوا کابل خیل گاؤں میں ایک شہری کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ یہ شہری جو ہے بادشاہ سیف علی، یہ ان کا نام بتایا گیا ہے۔ ان کو گھر سے زبردستی اٹھایا گیا، اپنے ساتھ لے جایا گیا، اور ابھی تک اغوا کاروں کی طرف سے کسی قسم کے تاوان کا مطالبہ سامنے نہیں آیا، اور یہ ان علاقوں میں اغوا کی وارداتیں جو ہیں یہ ظاہر ہے کہ تاوان کے لیے بھی ہوتی ہیں۔ جب رہائی عمل میں آتی ہے تو پھر اس میں سننے کو ملتا ہے کہ جی تاوان کی ادائیگی کے بعد یہ بازیابی جو ہے عمل میں آئی ہے، لیکن اس اغوا کی واردات کے حوالے سے ایسی کوئی اپڈیٹ جو ہے وہ سامنے نہیں آئی۔ اچھا، لوئر کرم سے خبر ہے کہ یہاں جو ہے کچھ ملیٹنٹس افغانستان فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ پہلے تو یہ تھا کہ وہاں سے در اندازی ہوتی تھی، افغانستان سے لوگ داخل ہوتے تھے، مسلح افراد داخل ہوتے تھے پاکستان میں، اور اسی طرح کی تشکیل کے حوالے سے یہ ان کی نقل و حرکت نوٹ کی گئی تھی، اور پھر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا، اور سیکیورٹی فورسز نے بتایا گیا ہے کہ فائرنگ کر کے افغانستان میں موجود پناہ گاہوں تک پہنچنے سے پہلے ان ملیٹنٹس کو نشانہ بنایا، اور ان میں سے 2 کی لاشیں بھی برآمد ہوئی ہیں، اور ایک ڈیڈ باڈی کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ مکمل طور پر جلس چکی تھی، یعنی بھاری ہتھیاروں کا استعمال کیا گیا تھا۔ اور یہ جو نقل و حرکت نوٹ کی گئی تھی سیکیورٹی فورسز کی طرف سے، یہ بتایا گیا تھا کہ کوئی 30 سے زیادہ یہ ملیٹنٹس تھے۔ اور اسی طرح ڈیرہ اسماعیل خان سے ایک خبر ہے کہ سیکیورٹی فورسز کی ایک پوسٹ پر ملیٹنٹس نے حملہ کیا، ایک جوان اس میں شہید ہوا، 4 زخمی ہوئے ہیں۔ یہ علاقہ ہے تھانہ کلاچی کا، اور یہ اس پوسٹ کے اوپر کواد کاپٹر سے حملہ کیا گیا، اور جس کے نتیجے میں سپاہی لکھمیر یہ موقع پر شہید ہوا۔ 4 جوان جو ہے اس میں زخمی ہوئے، ساجد عالم، سپاہی نوید، سپاہی عمر اور سپاہی ساجد علی جو ہے ان کے نام بتائے گئے ہیں۔ یہ مقامی جو ہسپتال ہے، فوجی ہسپتال، اس میں زخمیوں کو داخل کرایا گیا۔ تو یہ چونکہ رات کا یہ وقت ہے، رات کے اس پہر، یہ افسوسناک خبروں کی ایک سیریز، اور یہ میں آپ کو دن کو بھی بتا سکتا تھا، لیکن چونکہ کچھ واقعات ایسے ہوتے ہیں کہ اگر میں دن کو یہ بتاؤں تو پھر رات کا واقعہ جو ہے وہ پرانا ہو جاتا ہے، اور یہ واقعات اتنے زیادہ ہیں، اتنا تسلسل کے ساتھ ہیں کہ آپ کسی اگلے دن کا انتظار نہیں کر سکتے کہ کم از کم یہ جو خبریں ہیں یہ آپ تک بر وقت پہنچیں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، اور اسی طرح مجھے اپنی رائے سے نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔